कि हदीस पाक में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, अस्साइमु बाद रमजान कल फार्री कल कार्रि बादल फिरार। हुजूर फरमाते हैं रमजान के बाद जब बंदा रोजे रखने लगता है तो वो ऐसा है जैसे मैदान जंग छोड़कर कोई भाग रहा हो। वो मैदान जंग छोड़कर भागने वाला अगर पलटकर दुश्मन पर जो हमला करता है वैसे ही पलटकर अपने नफ्स पर हमला करने के बराबर है। ये जो इंसान का नफ्स है, जैसे ही ईद का दिन आता है इंसान का नफ्स खुश हो जाता है। वो कहता है कि चलो अब रमजान चला गया, अब मैं आजाद हूं, अब ना रोजे हैं, ना अब तरावी है, ना अब नमाज ताखरात है, ना आज तहज्जुद है, ना कुरान की तिलावत है, ना दुआएं मांगना है, कुछ नहीं है। जो कुछ था सब कुछ अब खत्म हो गया है। नफ्स खुश हो जाता है, अब शैतान आजाद हो जाता है। अब ईद के दिन से ही नफ्स बंदे के पीछे पड़ जाता है, कहता है कि बंदे एक महीने बहुत इबादत कर लिया, एक महीना बहुत कुरान पढ़ लिया, एक महीना रातों में बहुत जाग लिया, एक महीना बहुत दुआएं मांग लिया, अब आ तुझे फलां गुनाह करवाता हूं, आ आज यहां जाते हैं, आ आज वहां जाते हैं, आ आज ये काम करते हैं, आ आज से ये गुनाह करते हैं। अपनी नफ्सानी ख्वाहिशात जो एक महीने तक जो बंदा रोक कर रखा था, अब ये नफ्स कहता है कि आज से अपनी हर नफ्सानी ख्वाहिशात को पूरा कर ले। जो जो करना चाहता है, तेरी जो जो ख्वाहिश है, तेरी जो जो आरजू है, तेरी जो जो तमन्ना है, ऐ बंदे तेरी हर आरजू हर ख्वाहिश आज से तू करने के लिए आजाद है। आज से तू जो चाहे कर ले, क्योंकि रमजान चला गया है, अब ईद आ गई है, रोजे खत्म हो गए हैं, तरावी भी हो चुकी है, कुरान पढ़ना भी नहीं है। लेकिन जैसे ही बंदा रमजान की ईद होने के बाद वो उसके बाद दोबारा शव्वाल के रोजे रख लेता है, तो इंसान का जो नफ्स है, ये नफ्स जो बहुत खुश हो गया था ईद के दिन, ये दोबारा परेशान हो जाता है, गमगीन हो जाता है, रोने लग जाता है। ये कहता है मैंने तो सोचा था कि अब सब कुछ खत्म हो गया, ये बंदा क्या दोबारा से रोजा रख रहा है, ये फिर दोबारा से मस्जिद को आ रहा है, ये दोबारा से फर्ज नमाज पढ़ रहा है, ये फजर को भी आ रहा है। फिर नफ्स की जो हिम्मत है, नफ्स की जो ताकत है, नफ्स की ताकत टूट जाती है, उसकी हिम्मत टूट जाती है। वो गुनाह की तरफ जो बुलाता था, जब बंदा रमजान के बाद ईद के बाद फिर से आकर नमाज के लिए खड़े हो जाता है, फिर से आकर रोजा रखने लग जाता है, फिर से आकर जब दुआ मांगने लग जाता है, रमजान के बाद दोबारा कुरान की तिलावत करने लग जाता है, अब नफ्स की सारी ताकत टूट कर वो कमजोर हो जाता है और उस बंदे के सामने अपना सर झुका देता है, और उसका जो नफ्स है वो भी मुत्तकी बन जाता है, परहेजगार बन जाता है। माह रमजान की जो इबादत है ये बड़ी अहम है। ये इंसान का इम्तिहान जो होता है वो रमजान के बाद से उसका इम्तिहान होता है कि उस बंदे के दिल पर रोजों का असर हुआ या नहीं हुआ, रमजान की इबादत कबूल हुई या नहीं हुई, रमजान के रोजे कबूल हुए या नहीं हुए, तरावी कबूल हुई या नहीं हुई, ताख रातों में जो उसने नमाज तहज्जुद पढ़ी वो कबूल हुई या नहीं हुई। अगर इसका पता लगाना हो तो रमजान के बाद अगर उस बंदे की जिंदगी में इबादतों की पाबंदी आ गई, नमाजों की पाबंदी आ गई, वो रमजान के बाद भी वैसी ही इबादत कर रहा है, वैसे ही कुरान की तिलावत कर रहा है, वैसे ही अल्लाह के घर में हाजिर हो रहा है, तो आप समझ जाएं उसका रोजा भी कबूल हो गया, उसकी नमाज भी कबूल हो गई, उसकी ताखरात भी कबूल हो गई, उसकी दुआ भी कबूल हो गई। अगर उसके रोजे कबूल ना होते अल्लाह ताला दोबारा उसको अपनी बारगाह में नहीं बुलाता, अगर उसके कुरान पढ़ना कबूल ना होता अल्लाह ताला दोबारा उसे अपने सामने झुकने की तौफीक नहीं अता फरमाता। एक बुजुर्ग ने पूछा, जो हम नमाज पढ़ते हैं हमारे नमाज की कबूल होने की निशानी क्या है, हमें कैसे पता चले कि नमाज कबूल हो रही है या नहीं हो रही है? तो उस बुजुर्ग ने जवाब दिया, अगर एक नमाज पढ़ने के बाद दूसरी नमाज के लिए अगर तुम मस्जिद में आ जाओ तो समझ जाना कि अल्लाह तुम्हारे सजदों को पसंद करता है, इसीलिए तुम्हें बार बार अपने घर में बुला रहा है। अगर वो तुम्हारा सजदा पसंद नहीं करता तो एक मर्तबा तुम आओगे, जुमा के जुमा आओगे, फिर उसके बाद अल्लाह तुम्हें अपने सामने झुकने की तौफीक नहीं अता फरमाता।
تو بندے کے قبول ہونے کی نشانی یہی ہے، اس کی عبادت، اس کی نماز، اس کے روزے، یہ قبول ہونے کی نشانی یہ ہے کہ رمضان کے بعد بھی اس کی زندگی میں وہی عبادت کی پابندی آئے جو رمضان میں تھی، تو سمجھ جاؤ اس کا روزہ بھی قبول ہو گیا، اس کی نماز بھی قبول ہو گئی، اس کی دعا بھی قبول ہو گئی، اور اس کا رونا بھی قبول ہو گیا، اس کی تہجد بھی قبول ہو گئی۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ معاملہ ہے۔ اگر ہم اپنی زندگی کو یہی سمجھ لیں کہ ہماری زندگی کی عبادت کے جو دن ہے وہ رمضان کے ہی ہے، اس کے بعد عبادت کے لیے ہمارا کوئی دن نہیں ہے، اس کے بعد نماز کے لیے کوئی خاص ہمارے لیے ضروری نہیں ہے، اگر یہ خیال آ گیا تو سمجھ جائیں کہ جو کچھ ہم نے رمضان میں عبادت کی تھی اللہ کو شاید پسند نہیں آئی، اس لیے اللہ نے رمضان کے بعد اس کی بارگاہ میں جھکنے کی توفیق عطا نہیں فرمائی، اللہ نے اس کے بعد ہمیں اپنے گھر میں نہیں بلایا۔ اس کی مثال علماء کرام یہ دیتے ہیں کہ ایمان ایک درخت ہے، ایمان جو ہے وہ ایک درخت ہے، اور یہ جو عبادات ہے، یہ جو روزے ہیں، یہ جو نماز ہے، یہ ساری عبادات پانی کی طرح ہے۔ اگر بندہ بار بار ایمان کے درخت پر نماز کا پانی ڈالے گا، روزے کا پانی ڈالے گا، صدقے کا پانی ڈالے گا، خیرات کا پانی ڈالے گا، تہجد کا پانی ڈالے گا، نیک اعمال کا پانی ڈالے گا، وہ جتنا نیکیوں کا پانی ایمان کے درخت میں ڈالتا جائے گا اس کے ایمان کا درخت ہرا بھرا رہے گا، اس کے ایمان کے درخت کو پھل لگیں گے، اس کے ایمان کے درخت کو پھول لگیں گے، اس کا ایمان کا درخت کبھی سکے گا نہیں، اس کے ایمان کے درخت کے پتے کبھی جھڑیں گے نہیں۔ اگر وہی بندہ اس ایمان کا درخت اسے معلوم ہے میرے پاس میں تو مومن ہوں، ایمان والا ہوں، لیکن ایمان کے درخت میں اگر اس نے نماز کا پانی نہیں ڈالا، ایمان کے درخت میں اس نے روزے کا پانی نہیں ڈالا، ایمان کے درخت میں اس نے صدقہ خیرات کا پانی نہیں ڈالا، ایمان کا درخت ایسے ہی چھوڑ دیا، تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس ایمان کے درخت کے پتے سوکھ جائیں گے اور پتے جھڑنے لگ جائیں گے، ڈالیاں سوکھ جائیں گی، اس کے پھول سوکھ جائیں گے، اس کے پھل سڑ جائیں گے، وہ ٹوٹ کر گر جائیں گے، اور اس کے بعد بچے گا کیا؟ صرف سوکھا درخت رہے گا۔ پتا نہیں جب سوکھا درخت رہے گا تو وہ ایمان کا درخت بغیر عبادت کے کمزور ہو جاتا ہے، بغیر عبادت کے ایمان کا درخت کمزور ہو جاتا ہے۔ کب کوئی کفر کی ہوا چلے اس ہوا میں ہمارا ایمان کا درخت زمین سے نکل کر کب اکھڑ کر چلے جائے ہمیں پتا نہیں چلتا۔ ہمارے ایمان کو مضبوط رکھنا ہو تو سب سے پہلے اپنی عبادتوں کو مضبوط رکھا کرے، اور اس عبادت کو مضبوط رکھنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور اس کے رسول نے حکم دیا کہ اے بندوں، جب شوال کا مہینہ آ جائے تمہارے لیے ضروری ہے کہ 6 روزے شوال کے رکھ لیا کرو، شوال کے 6 روزے رکھ لیا کرو۔ اور کیسے رکھا کرے؟